प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के आए हुए दोस्तों, आपके ज़रिए मैं कोयटा के बलूचिस्तान के तमाम सुनने वालों देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहता हूं। मैं प्रेसिडेंट अनीस कायम खानी साहब और हमारे साथ सेंट्रल कैबिनेट के वाइस चेयरमैन अशफाक मंगी साहब और हम और मेरे साथ यहां पर कराची से रुफका यहां आए हैं कोयटा के दो दिन के दौरे पर। और हमारे आने का मकसद यहाँ पर हमारी एक्टिविटीज़ हैं। आपको पता है कि कोयटा हमारा सिंध के बाद जो है वो दूसरा बड़ा मरकज़ है और बलूचिस्तान के लोगों ने जो है वो बहुत हमेशा से पहले दिन से पाक से ज़मीन पार्टी को बहुत मोहब्बत दी है, बहुत बड़ी पज़ीराई दी है। मैं आपके तवस्सुस से कहना चाहता हूँ कि मुल्क के इस वक्त हालात बहुत ही अंदोनाक हैं। आम आदमी, गरीब आदमी, अमीर आदमी दोनों पिस गया है, मर गया है। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में हमारा ये मुतालबा है कि जल्द से जल्द तमाम जो मिसिंग पर्सनल्स हैं, जो लापता लोग हैं, उनका मामला हल किया जाए। ये एक कांटा है बलूचिस्तान के लोगों के दिलों में, इसको निकाला जाए। जिस तरह से मैं कराची में लापता लोगों के लिए आवाज़ उठाता हूं, इसी तरह से मैं बलूचिस्तान में जो लापता लोग हैं, मैं उनकी बाजियाबी के लिए रिक्वेस्ट करता हूं इंतज़ामिया से, मुल्क चलाने वालों से। बहुत सारे लोगों को कौमी धारे में शामिल किया गया है, पहाड़ों से उतार कर उनसे गने लेकर उनको जो है वो कौमी धारे में शामिल किया गया है। इन लापता लोगों को भी एक दफ़ा उनकी माँओं के हवाले करें और उनसे बात करें, नाराज़ बलोचों से बात करें। और इंशाअल्लाह ताला मेरा ईमान है कि कोई भी इस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं जाना चाहता। गुस्सा है, गम है, ज़्यादतियाँ हैं, लेकिन कोई भी इस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं जाएगा। और इसको अमली तौर पर इस काम को करने के लिए सबसे पहले हमें, हमारा ये मुतालबा है, हम करते चले आ रहे हैं। मैं यहाँ खड़े होकर कहता हूँ कि जब तक चारों सूबों की कौमी असम्बली की सीटें बराबर नहीं होंगी, जब तक ये पंजाब में सीटों का जो तनासुब है ये सबसे ज़्यादा रहेगा, छोटे सूबे हमेशा महरूम रहेंगे। जिसको वज़ीर-ए-आज़म बनना होता है वो पंजाब के जीटी रोड की सीटों के ऊपर तवज्जो देता है, जीटी रोड जीत जाता है, वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन जाता है। उसके बाद वो सिंध में, बलूचिस्तान में सिर्फ सैलाब में आता है, मरने पर आता है, कहत साली पर आता है, किसी हादसे पर विज़िट करता है वज़ीर-ए-आज़म और फिर चला जाता है। मेरा जब तक चारों सूबों की सीटें बराबर नहीं, हाँ भाई पंजाब की आबादी बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर पंजाब पे 5 लाख पर एक सीट करते हो तो सिंध में फिर 2 लाख पे एक सीट करो, 1 लाख पे एक सीट करो, बलूचिस्तान में फिर 1 लाख पे एक सीट करो, पूरे पाकिस्तान में चारों सूबों की कौमी असम्बली की सीटें बराबर होनी चाहिए, ताकि जिसको वज़ीर आज़म बनना है वो चारों सूबों की हिमायत हासिल करे, जिसको वज़ीर आज़म बनना है वो चारों सूबों की हिमायत हासिल करे और सिर्फ पंजाब से सीटें जीत कर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ना बन जाए। 18वीं तरमीम का कोई फ़ायदा नहीं है अगर ये 18वीं तरमीम के इख्तियारात वफाक से सूबों को तो मुंतकिल हो गए, लेकिन सूबों से डिस्ट्रिक्ट को, अजला को मुंतखब नहीं हुए। इसी वजह से ये डिसएनफ्रेंचाइजमेंट है, लोगों में बददिली है, इसलिए कि ग्रास रूट लेवल तक, यूनियन काउंसिल लेवल तक इख्तियारात मुंतकिल हुए ही नहीं है। तो ऐसी 18वीं तरमीम की हिमायत करते हैं, इससे बड़ी कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन ऐसी 18वीं तरमीम का क्या फ़ायदा कि इस्लामाबाद से इख्तियारात कोयटा, कराची और पिशावर और लाहौर में आकर रुक जाएँ और वो डिस्ट्रिक्ट को, अजला को ना जाएँ। तो मेरा ये मानना है, पाक से ज़मीन पार्टी ये कहती चली आ रही है
کہ آپ فل فور اختیارات کو صوبوں سے اب ڈسٹرکٹ تک، اضلاع تک منتقل کریں. دوسری بات، این ایف سی اے ووٹ پہ وفاق نیگوشیٹ کر رہی ہے. ایسے این ایف سی اے ووٹ کا کیا فائدہ، نیشنل فائننس کمیشن کے ووٹ کا کیا فائدہ کہ وہ پیسہ ڈسٹرکٹ تک صوبوں میں آ جائے اور وہ ڈسٹرکٹ تک نہ جائے. تو جس طرح سے نیشنل فائننس کمیشن کا ایوارڈ آپ دے رہے ہیں وفاق سے صوبوں کو، اسی طرح سے صوبوں کو پابند کیا جائے کہ وہ صوبوں سے ڈسٹرکٹس کو پروونشل فائننس کمیشن کا ایوارڈ دیں. پروونشل فائننس کمیشن جس طرح سے این ایف سی ایوارڈ ہے، اسی طرح سے پی ایف سی ایوارڈ ہے. یہ پی ایف سی ایوارڈ دیے بغیر ملک کے حالات نہیں بدلیں گے. یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں، یہ پی ایس پی کا مطالبہ ہے، یہ کر دیں. کوئی بھی ہتھیار نہیں اٹھائے گا ملک میں، کوئی بھی پہاڑوں پہ نہیں جائے گا. آپ گراس روٹ لیول پہ ان کو اختیارات اور وسائل دیں. نہیں جائے گا کوئی، نہیں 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 کوئی ریاست کے خلاف کھڑا ہوگا، نہیں کوئی ہتھیار اٹھائے گا. اپنے اس کو آپ اختیارات اور وسائل، اس کو یہ یقین تو دلائیں اختیارات اور وسائل دے کر نیچے گراس روٹ لیول، یونین کاؤنسل لیول پہ، لوکل گورنمنٹ کے ذریعے، کہ وہ بھی ایک پاکستانی اور اس کے پاس بھی اس ملک کے چلانے کا نظام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرا یہ کوئٹہ میں، چونکہ یہ میری ابھی پہلی ٹاک ہے، میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جو سیلاب پچھلے بارشوں سے ضلع جعفر آباد میں، ضلع نوشکی میں، نصیر آباد میں یہ جو تباہی آئی ہے، پشین کے علاقے میں جو تباہی آئی ہے سیلاب کے ذریعے، یہ جو پانی ریلے کے ذریعے ساری کھڑی فصلیں تباہ برباد ہو گئیں، یہاں پر وفاق فل فور، وفاق اور صوبائی حکومت فل فور یہاں کے لوگوں کو پیکیجز دیں، یہاں کے لوگوں کو کمپنسیٹ کریں. یہاں ان کی پورے سال بھر کی فصلیں جو ہے وہ تباہ برباد ہو گئی ہیں، بہت برا حال ہے، لوگوں کو نقل مکانی کرنی پڑی ہے. تو یہاں پر ان کی امداد کی جائے فل فور. میں پچھلے دنوں ہزارہ برادری، جو شیعہ ہزارہ برادری ہے، ان کے لوگوں کو شہید، وہ لوگ شہید ہوئے، ایک ان کے لوگ اور اس کے ساتھ اور لوگ شہید ہوئے، میں تمام کے لیے ہم نے بیان دیا، ہم نے افسوس کیا، ہم نے تعزیت کی. اور آج میں یہاں کوئٹہ میں آیا ہوں، میں یہاں سے کھڑے ہو کے بھی تعزیت کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ مرحومین کو شہدا کے درجات بلند کرے، ان کے لواحقین کو صبر جمیل دے، اور آئندہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے، کسی بھی انسان، معصوم انسان کی جان کا ضیاع ہونے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. اور حکومتوں، بہت حالات بدلے ہیں، بہت حالات چینج ہوئے ہیں، بہت حالات اچھے ہوئے ہیں، لیکن اور اچھے ہونے کی ضرورت ہے تاکہ اس طرح کے حالات کو اور اس طرح کے واقعات کو روکا جا سکے. میرا بہت بزی اسکیجول ہے، دو دنوں تک ابھی کارکنوں کا اجلاس ہے، بلوچستان کوئٹہ کے اور ڈسٹرکٹ کے تمام لوگوں کے کارکنوں کا اجلاس ہے، اور پھر میری بہت ساری ملاقاتیں ہیں یہاں پر جو لوگ شامل ہو رہے ہیں پاک سے زمین پارٹی میں. پاک سے زمین پارٹی آج 25 جولائی الیکشن کو جتنی مضبوط تھی، اس سے سینکڑوں گنا زیادہ آج مضبوط ہے پاک سے زمین پارٹی. اور یہ کوئٹہ میں میں کھڑا ہوں، بلوچستان کی سرزمین پہ میں کھڑا ہوں، اور یہ پاک سے زمین پارٹی کے یہ نوجوان ہیں، ذمہ داران ہیں، یہ ریلی آئی ہوئی ہے، استقبال کرنے لوگ آئے ہوئے ہیں، یہ ہماری کامیابی ہے. یہ جو ہم خواب لے کر آئے تھے کہ ملک کے سارے لوگ اپنی ذات پات نسل، اپنی مسلک کو بالا طاق رکھ کر آپس میں جڑیں، اللہ کا شکر ہے کراچی سے کشمور تک اور کشمور سے کشمیر تک اللہ کا شکر ہے کہ پاک زمین پارٹی پھل پھول رہی ہے. اور روز آنے والے جو نیا دن آنے والا ہے، ہر نئے دن کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. آپ حضرات کا شکریہ بہت بہت کہ آپ یہاں پر تشریف لائے. تھینک یو. اے انتظامیہ والا کمیٹی، انتظامیہ والا.